बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। यसरब की बस्ती खजूरों की बस्ती। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद मदीना अल नबी कहलाती थी। उसमें हर तरफ मुख्तलिफ बागात थे, एक दूसरे से मिले हुए, और उनके मुख्तलिफ मालिक थे। उन्हीं बागात में एक यतीम बच्चे का बाग भी था, उसके साथ एक दूसरे आदमी का बाग था। खजूरों की दरख्त इस तरह आपस में मिले हुए थे कि आंधी और बारिश में खजूरें नीचे गिर पड़ते तो फिर पहचानना मुश्किल हो जाती कि ये किस दरख्त से गिरी है। यतीम बच्चे ने सोचा कि क्यों ना मैं दीवार से अपने बाग को अलहदा कर लूं, ताकि मिल्कियत वाज़े हो जाए, किसी किस्म का तनाज़ा और झगड़ा ना खड़ा हो जाए। चुनांचे उसने दीवार बनाना शुरू की। जब उसने दीवार बनाना शुरू की तो उसकी हमसाये के खजूर का दरख्त दरमियान में आयल हो गया। दीवार सीधी इस सूरत में होती थी जब उसको ये दरख्त मिल जाता। वो यतीम बच्चा अपने हमसाये के पास गया और कहा कि आपके बाग में बहुत सारे खजूर है, मैं दीवार बना रहा हूँ, आपकी मुल्कियत की एक खजूर रास्ते में रुकावट बन रही है, ये खजूर मुझे दे दे तो मेरी दीवार सीधे हो जाएगी। उस शख्स ने इनकार कर दिया। उस बच्चे ने कहा कि अच्छा, आप मुझसे उसकी कीमत ले ले ताकि मैं अपनी दीवार सीधा कर लूं। उसने कहा, मैं इसे बेचने पर तैयार नहीं। यतीम ने खूब इसरार किया, हमसायगी का वास्ता दिया, मगर उस पर दुनिया सवार थी, ना यतीमी का लिहाज ना हमसायगी का पास। यतीम ने कहा कि देखो, क्या मैं अपनी दीवार ना बना हूँ, इसको सीधा ना करो। हमसाये ने कहा, ये तुम्हारा मामला है, तुम जानो, तुम्हारा काम जाने, तुम्हारी दीवार सीधी रहे या टेढ़ी, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं, मगर मैं खजूरों को फरोख्त करने के लिए तैयार नहीं हूँ। यतीम जब उससे मुकम्मल मायूस हो गया तो ख्याल आया कि एक ऐसी शख्सियत है, अगर वो सिफारिश कर दे तो मेरा काम बन सकता है। दिल में ख्याल आते ही कदम मस्जिद नबवी की जानिब उठे। ये किस्सा बाइसे ताज्जुब है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर मोहब्बत थी और आपके अल्फाज का किस कदर पास था। वो यतीम बच्चा जब मस्जिद नबवी में आया तो सीधा अल्लाह के रसूल के पास पहुंचा। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरा बाग फिला आदमी के बाग से मिला हुआ है, मैं उनके दरमियान दीवार बना रहा हूँ, मगर दीवार उस वक्त तक सीधे नहीं बनती जब तक रास्ते में आने वाली एक खजूर मेरी मुल्कियत ना बन जाए। मैंने उसकी मालिक से अर्ज किया कि वो मुझे फरोख्त कर दे। मैंने उसकी मिन्नत समाजत भी की, मगर उसने इनकार कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे उससे सिफारिश कर दे कि वो मुझे खजूर दे दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ उस आदमी को बुला कर लाओ। वो यतीम उस शख्स के पास गया और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें बुला रही हैं। वो शख्स मस्जिद नबवी में आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ देखा और फरमाया, तुम्हारा बाग इस यतीम के बाग से मिला हुआ है। ये यतीम बच्चा दीवार बनाकर अपने बाग को तुम्हारे बाग से अलहदा करना चाहता है। तुम्हारी एक खजूर इसकी राह में रुकावट है। तुम ऐसा करो कि अपनी बाई को ये खजूर दे दो। उस शख्स ने कहा, मैं तो नहीं दूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि अपनी बाई को ये खजूर दे दो। उसने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी बाई को खजूर दे दो और मैं तुम्हें जन्नत में खजूर की जमानत देता हूँ। उस शख्स ने इतनी बड़ी पेशकश सुनने के बावजूद कहा, नहीं, मैं खजूर नहीं दे सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब खामोश हो गए। उससे ज़्यादा कुछ कहना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनासिब ना जाना। हज़रत सहाबा खामोशी से सारी गुफ्तगू सुन रहे थे। हाज़रीन मजलिस में भी हज़रत अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी तशरीफ़ फरमाए थे। मदीने में उनका बड़ा खूबसूरत बाग था। 600 खजूर के दरख्त पर मुश्तमिल बाग अपनी पल की सबब बड़ा मशहूर था। उस बाग की खजूरें आला किस्म की शुमार होती थी। मंडी में उनकी बड़ी शोहरत थी। मदीने के बड़े बड़े ताजिर उस बात की असरत और ख्वाहिश करते थे कि काश ये बाग उनकी मुल्कियत होता। अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उस बाग के वसत में अपना खूबसूरत सा घर तामीर कर रखा था। बीवी और बच्चों के साथ वही रिहाइश पजीर थे। मीठे पानी के कुएं ने उस बाग की अहमियत को और ज़्यादा बढ़ा दिया था। अबू दहदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशकश को सुना तो दिल में ख्याल आया कि इस दुनिया का क्या है, आज नहीं तो कल मरना है
اور پھر ہمیشہ کی زندگی، عیش و آرام یا دکھ و الام کی زندگی۔ اگر جنت میں ایک کھجور مل جائے تو کیا کہنا۔ آگے بڑھے اور کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو پیشکش آپ نے کی ہے صرف اس شخص کے لیے ہے، یا اگر میں اس آدمی سے اس کھجور کو خرید کر اس یتیم بچے کو دے دوں تو مجھے بھی جنت میں کھجور ملے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، تمہارے لیے بھی جنت میں کھجور کی ضمانت ہے۔ اب ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ سوچنے لگے کہ ایسی کون سی چیز ہے جو میں اس شخص کو دے کر اس سے وہ کھجور خرید لوں اور پھر اس یتیم کو دے دوں۔ پھر اچانک ہی ایک عجیب فیصلہ کیا۔ اس آدمی سے مخاطب ہوئے، کہا، سنو، تم میرے باغ سے واقف ہو جس میں میرے 600 کھجوروں کی درخت، گر اور کنواں ہے۔ اس نے کہا، مدینے میں کون ہوگا جو اس باغ کو نہ جانتا ہو؟ کہا، تم ایسا کرو کہ میرا سارا باغ اس کھجور کے بدلے میں لے لو۔ اس آدمی کو اپنی کانوں پر اعتبار نہ آیا۔ اس نے مڑ کر ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دیکھا، پھر لوگوں کی طرف دیکھ کر گویا ہوا سن رہے ہو ابو دہدہ کیا کہہ رہے ہیں۔ ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر اپنی بات کو دہرایا، لوگوں کو اس پر گواہ بنایا۔ چنانچہ ایک کھجور کی بدلے میں اپنا سارا باغ، کنواں اور گھر اس آدمی کے حوالے کر دیا۔ جب وہ آدمی اس کھجور کے باغ کے مالک بن گئے تو اس یتیم بچے سے کہا، آج کے بعد وہ کھجور تمہاری ہے، میں نے تم کو تحفے میں دے دی، اب اپنی دیوار سیدھی بناؤ، اب تمہارے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ہوگی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رخ کیا، عرض کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اب میں جنت میں کھجوروں کا مستحق ہو گیا ہوں؟ تو آپ نے فرمایا، ابو دہدہ کے لیے جنت میں کتنے ہی کھجوروں کی جھنڈ ہے۔ اس حدیث کی راوی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ 1 2 3 مرتبہ نہیں بلکہ خوشی کے ساتھ متعدد بار دہرائی، حتیٰ کہ ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ وہاں سے روانہ ہوئے۔ دل میں خیال آیا کہ ذاتی کپڑے، کچھ ضروری چیزیں تو وہاں سے لیتا ہوں۔ باغ کے دروازے پر آئے، اندر سے بچوں کی آواز سنائی دی، بیوی گھریلو کام کاج میں مصروف، بچے کھیل رہے ہیں۔ خیال آیا کہ اندر جا کر بیوی کو خبر سناؤں، مگر پھر دروازے پر رک گئے۔ آواز دی، اے ام دہدہ۔ ام دہدہ نے بڑا تعجب کیا کہ آج ابو دہدہ باغ سے باہر دروازے پر کیوں کھڑا ہے، اندر کیوں نہیں آتے؟ دوبارہ آواز آئی، اے ام دہدہ۔ جواب دیا، حاضر۔ ابو دہدہ فرمایا، اس باغ سے بچوں سمیت باہر نکل آؤ، میں نے اس کو فروخت کر دیا ہے۔ ام دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ کہا، آپ نے اس کو بیچ دیا ہے؟ کس کو فروخت کیا ہے؟ کون خریدا ہے؟ کتنے میں؟ فرمایا، میں نے اس کو جنت میں ایک کھجور کے بدلے میں فروخت کر دیا ہے۔ ام دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اللہ اکبر، اب باغ میں داخل نہ ہونا بڑا ہی فائدہ مند سودا ہوا ہے۔ جنت میں ایک درخت جس کے نیچے گھڑ سوار 70 برس چلتا رہے تو اس کا سایہ ختم نہ ہو۔ ام دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بچوں کو پکڑا، ان کی جیبوں کو ٹٹولا، جو کچھ ان میں تھا ان کو نکالا، کہا کہ اب یہ رب کا ہو گیا ہے، ہمارا نہیں، اور خالی ہاتھ باغ سے باہر نکل آئے۔ ابو دہدہ اور ام دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قدم، یہ کارنامہ کوئی معمولی نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنی سب سے قیمتی چیز کو رب کی راہ میں لٹا دیا، اپنے آباد گھر، باغ، کنویں کو چھوڑا اور ہمارے لیے مثالیں قائم کر گئے کہ اس کو کہتے ہیں حقیقی محب صادق۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ابو دہدہ اور ام دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ، تم پر اللہ کی رحمت کی بارش ہو۔ تم نے کتنی قربانی اور ایثار کا مظاہرہ کیا، بلا شبہ تمہارا یہ کارنامہ تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا گیا۔